आज हम फिर लेकर हाजिर हो गए हैं हिस्ट्री ऑफ अजादारी इन इंडिया, हिंदुस्तान की अजादारी किस तरह से फैली यहाँ और किस तरह से ये मजहब तशय्यो से आगे बढ़ करके मुसलमानों में कलमा गो हिंदू भाई और गौतम के मानने वाले यहाँ तक के सिख धर्म के लोगों ने किस तरह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को याद किया। आज हम लेकर हाजिर हैं हजरत गुरु नानक जी को के जो सिख धर्म के बानी हैं और इस धर्म से इनका बहुत बड़ा ताल्लुक है और इन्होंने अल्लामा इकबाल ने फरमाया था कि फिर उठी आखिर सदा तौहीद की पंजाब से, फिर उठी आखिर सदा तौहीद की पंजाब से, हिंद को एक मर्द कामिल ने जगाया ख्वाब से। तो उस मर्द कामिल ने 29 नवंबर सन 1469 को ननकाना जिले में पैदाइश हुई और उसके बाद उनको तलम्मुज़ हासिल हुआ सैयद हसन जो आले रसूल थे, सादात थे और जाहिर है कि सादात का शागिर्द होने के बाद उसके अंदर तलाश हक पैदा होती है, जुस्तजु पैदा होती है, उसे हक को ढूंढने और बातों को समझने की सलाहियत उसके अंदर पैदा होती है। चुनांचे जब वो बड़े हुए तो चूंकि सैयद हसन ने उनको बताया था काबा, करबला, नजफ, काजमैन, तो हर पवित्र स्थल पर ये तशरीफ ले गए और जाकर के उन्होंने सब कुछ समझा। चुनांचे काबा भी देखा उन्होंने, मदीना भी देखा और करबला भी तशरीफ ले गए, नजफ भी गए और बगदाद भी तशरीफ ले गए, काजमैन भी तशरीफ ले गए और वहां पर उन्होंने अहले बैत अलैहिस्सलाम के तवस्सुल और उनकी पावर रूहानी ताकत को उन्होंने हासिल किया और हासिल करने के बाद वो अजीबो गरीब अंदाज से गुफ्तगू करते हैं और कहते हैं कि कलमे के ताल्लुक से भी उन्होंने फरमाया कि कलमा अगर पढ़ा जाए तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा जाए। मौला अली की भी उन्होंने तारीफ की और ये कहा कि मौला अली मुर्तजा ये उनकी जो किताब है गुरु ग्रंथ साहब, उसमें जन्म बैसाखी में मौला अली की तारीफ बहुत अच्छे ढंग से उन्होंने की है और ये फरमाया कि मुर्तजा अली शेर खुदाई खालिक दां यक्ता खुदा अताई, यानी मौला अली मुर्तजा की वो ज़ाते ग्रामी है कि खुदा ने उनको खुदाई अता की है, यानी अगर कुछ मांगना है कुछ लेना है तो आप मौला कायनात हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम से मांगिए। और उसके बाद उन्होंने जन्म बैसाखी में अजीब गरीब चार मिसरे कहे और उन्होंने कहा कि दिल में तालिब तीरत क्या, दिल में मोहम्मद जाना, दिल में हसन हुसैन फातिमा, दिल में है मौलाना। यानी यहां उन्होंने पांच नाम लिए हैं जिसमें मोहम्मद अरबी, हजरत मौला कायनात, इमाम हसन, इमाम हुसैन, शहजादी फातिमा जहरा सलातुल्लाह अलैहा, और ये कहा कि दिल में इनकी मोहब्बत को तुम लोग समो, दिल में इनकी इश्क, इनकी उल्फत, इनका प्यार, इनकी मुहब्बत, अगर ये दिल में आ जाता है तो फिर दिल में मेरे मोहब्बत का आबा, दिल में गोरिस्तानी, हक हलाल दोवे दिल, भीतर खाओ पछान पछानी, यानी अगर इनकी मोहब्बत दिल के अंदर है तो फिर हक को भी आप पहचान सकते हैं, हलाल को भी पहचान सकते हैं, हराम की भी तमीज कर सकते हैं, अलावा इनके हलाल और हराम की तमीज हो ही नहीं सकती, ये उन्होंने फरमाया।
اور پھر اس کے بعد شہادت مولا حسین پر وہ دو لفظ کہتے ہیں. وہ دو لفظ میں میں کہتا ہوں کہ گروہوں کے گرو جناب گرو نانک کو ہم سلام کہتے ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ شیش کٹا کے سو گیا, شیش کٹا کے سو گیا, سب کو رلا گیا حسین. یعنی انہوں نے کربلا جا کر کے یہ محسوس کیا کہ یہ کون شہید ہے, یہ کون قربانی دینے والا ہے, یہ کس کا بلیدان ہے کہ اس کی شہادت پوری دنیا کے دلوں میں ایک برماتی ہے اور سب رو دیتے ہیں اس کی شہادت پر, یہ کیسا شہید ہے. اس لیے شہید اعظم امام حسین علیہ السلام کو ساری دنیا اور سارے لوگ اور سارے دھرم کے لوگ یاد کرتے ہیں. اور ہم آپ کو اپنی سکرین پر اس ویڈیو میں دکھا رہے ہیں, یہ تشریف لے گئے ان تمام جگہوں سے ہو کر کے اور جا کر کے بغداد میں انہوں نے قیام کیا. اور بغداد میں جہاں قیام کیا وہاں پر آج بھی ان کی رہائش گاہ ان کے قیام کو عراق کے لوگوں نے ابھی بھی محفوظ کر رکھا ہے. انہوں نے اس مقام کو, اس جگہ کو, گرو نانک کی تصویر اور اس جگہ پر پنجابی زبان میں بھی مقام گرو نانک لکھ رکھا ہے. یہ ہے حضرت گرو نانک کہ جو اہل بیت علیہ السلام سے بالکل قریب, ان کے ایک پیر نے ان سے پوچھا کہ آپ مولا حسین کو کیوں یاد کرتے ہیں, کہا مولا حسین سب سے بڑی حقیقت کا نام ہے, سب سے بڑی ضمیر کا نام ہے, جو باضمیر ہوگا وہ ضرور حسین ابن علی کو یاد کرے گا. اور اس سے کہا کہ تم میں حکم دیتا ہوں کہ جاؤ اپنی بہن سے نکاح کرو. کہا یہ میرا ضمیر نہیں گوارا کرتا, کہا اسی ضمیر کا نام تو حسین ابن علی ہے. یعنی حسین کا مطلب یہ ہے کہ جہاں ضمیر ہے وہاں حسین کا تعارف ہے. اور اس سلسلے میں ہم نے کھوج کی, ہم نے تلاش کی, ہم نے جستجو کی تو پتہ یہ چلا کہ استاد جو تھے سید حسن وہ سادات سے تھے. اور جب وہ 7 برس تک بغداد میں رہے تو وہاں حضرت بہلول دانا کے دستاویز پڑھے, ان کے واقعات کو پڑھا, ان کی زندگی کو پڑھا, ان کی حیات طیبہ کو پڑھا. اور ظاہر ہے کہ اگر اہل بیت علیہ السلام کے گھرانے سے تعلق رکھنے والوں کے بھی اس کو یاد آئے تو اس کو بہرحال معرفت نصیب ہوتی ہے. اور اسی معرفت کو لے کر کے جناب گرو نانک جی نے اہل بیت علیہ السلام کی تعریف کی, ان کا ذکر کیا. ہم حضرات اسی طرح آپ کی خدمت میں نئی ڈسکوری, نئی تلاش اور نئی جستجو کے ساتھ حاضر ہوتے رہیں گے. دیکھتے رہیے سائنس انڈیا 72 ڈیلی چینل کو. خدا حافظ. فی امان اللہ.